नाजरीन आदाब। मौर्रखा 25 नवंबर 2022 मुताबिक 29 रबीउल उस्सानी 1444 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। दिल्ली की जामा मस्जिद ने खवातीन के सिंगल दाखिले पर आयद पाबंदी का हुक्म वापस ले लिया है। जराये के मुताबिक दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर VK सक्सेना ने मस्जिद के शाही इमाम बुखारी से पाबंदी हटाने की अपील की थी, जिसे शाही इमाम ने कबूल कर लिया है। दरहकीकत जुमेरात को जामा मस्जिद ने अकेले खवातीन के दाखिले पर पाबंदी लगा दी थी। मस्जिद के तर्जुमान का कहना है कि लोग मजहबी मकामात को पाक समझने लगे हैं। हुक्म पर तनाज़ा बढ़ने के बाद जामा मस्जिद के तर्जुमान सबीउल्लाह खान ने वाज़ेह किया कि पाबंदी का इतलाक उन खवातीन पर नहीं होगा जो खानदान या शौहर के साथ आए। यह कदम मस्जिद के अहाते में गलत सरगर्मियों को रोकने के लिए उठाया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने मुसलमानों में राइज कसरत अजवाज और निकाह हलाला के केसेस पर गौर करने के लिए आईनी बेंच तश्कील देने पर अपनी रजामंदी दे दी है। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ की सदारत वाली बेंच ने आज कहा कि वो उन रवायतों को चैलेंज देने वाली दरख्वास्त पर गौर करने के लिए नई आईनी बेंच बनाएगी। ये हुक्म सीनियर वकील अश्वनी उपाध्याय की दरख्वास्त पर दिया गया है। दरख्वास्त में मुसलमानों की कसरत अजवाज और हलाला की रवायत को ममनू करार देने की मांग की गई है। इससे पहले 5 जजों की बेंच इस मामले की समाअत कर रही थी। दरखास्त में मांग की गई है कि मुसलमानों में राइज कसरत अजवाज यानी एक से ज्यादा शादियों की रवायत और निकाह हलाला पर पाबंदी लगाई जाए, क्योंकि ये गैर कानूनी है। गुजरात हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अरविंद कुमार ने 30 अक्टूबर को 135 से ज्यादा लोगों की जान लेने वाले मोरबी पुल हादसे पर आज समाअत करते हुए मोरबी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के अफसर SV जाला को पुल गिरने के लिए जिम्मेदार ठहराया। साथ ही अदालत ने हादसे के महलूकीन के कुंबे को दी गई मुआवजे की रकम पर भी अदम इत्मीनान का इजहार किया। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अरविंद कुमार और जस्टिस AJ शास्त्री की बेंच ने आज की समाअत के दौरान बेहद तल्ख तबसरा करते हुए कहा कि मोरबी नगर पालिका के चीफ अफसर SV जाला पहली नजर में लापरवाही के कसूरवार हैं और यहां तक कि नगर पालिका के जरिए दाखिल हलफनामे में भी तफसील की कमी है। हाई कोर्ट ने रियासत में इस तरह के सभी पुलों पर एक तफसीली रिपोर्ट मांगी है और 10 दिनों के अंदर रिपोर्ट पेश करने को कहा है। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में ऑनलाइन RTI पोर्टल लॉन्च किया था, जिसके बारे में बताया जा रहा है कि आज से ये बाज़ाब्ता काम करने लगेगा। दरअसल मुल्क के निज़ाम इंसाफ को बेहतर बनाने के लिए चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ लगातार कोशिशें कर रहे हैं। इसी के तहत RTI पोर्टल को तैयार किया गया है ताकि ऑनलाइन दरखास्त करने में आसानियां पैदा हो जाएं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ ने इससे मुतालिक कहा है कि आज 24 नवंबर से ये पोर्टल पूरी तरह से काम करने लगेगा। काबिल जिक्र है कि इस पोर्टल की लॉन्चिंग के बाद से ही लोगों को इंतजार था कि कब से ये काम करना शुरू होगा। अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया चंद्रचूड़ ने कहा है कि उम्मीद है कि यह पोर्टल लोगों को आसानी से सुप्रीम कोर्ट के बारे में जानकारी मुहैया करा सकेगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने गुजरात के रोज कहा है कि आने वाले दिनों में गुजरात ग्रीन हाइड्रोजन हब बनने जा रहा है। पेट्रोल और डीजल पर चलने वाली कारें ग्रीन हाइड्रोजन से चलेंगी। इसके लिए हम इस समत में काम कर रहे हैं। मिस्टर मोदी ने आज यहां इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए गुजराती में कहा कि आज मैं पालनपुर आया हूं, इसलिए मैं 5 मामलों पर बात करना चाहता हूं। पे से पालनपुर है तो पे से पर्यटन, पर्यावरण, पानी, पशुधन और पोषण के बारे में बताना चाहता हूं। ये 5 मामले ऐसे हैं जो शायद इलेक्शन की बहस में नहीं आते होंगे। उन्होंने कहा कि आज सयाहत की सनत दुनिया की सबसे तेजी से तरक्की करने वाली सनत है। रूस ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालिबा किया है कि यूक्रेन के हाथों रूसी शहरियों के कत्लेआम पर ठोस मौक़िफ़ अपनाया जाए। मॉस्को ने अक़वाम मुत्तहिदा से कहा है कि खुलकर इस सवाल का जवाब दे कि क्या इस इदारे की नज़र में इंसानी हुकूक सबके लिए हैं या नहीं। गुज़श्ता हफ्ते एक वीडियो फुटेज मंजर आम पर आई थी, जिसमें देखा जा सकता है कि यूक्रेनी अफवाज 10 निहत्थे रूसी फौजियों को तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद गोलियां चलाकर उन्हें कत्ल कर देते हैं। रूस की वजारत दिफा के माहिरीन ने इस वीडियो के हकीकी होने की तस्दीक भी की थी। इस मौजू पर रूस की वजारत खारजा के तर्जुमान ने अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान फरहान हक से मुतालबा किया है कि इस वीडियो के बारे में जामे तहकीकात अंजाम दी जाएं। काबुल में अफगान अदालत के हुक्म पर 11 मर्दों और 3 खवातीन को कोड़े मारने की सजा दी गई। ख्याल है कि 13 नवंबर को तालिबान के सुप्रीम लीडर ने जजों को इस्लामी कानून या शरीयत के मुकम्मल निफाज का हुक्म दिया था। उसके बाद पहली मरतबा कोड़े की सजाओं की तस्दीक की गई है। सूबे लूगर में तालिबान हुकूमत के इत्तलाआत और सकाफत के सरबराह काजी रफीउल्लाह समीम ने कहा कि कोड़ों की सजा सरेआम नहीं दी गई।
ان کا کہنا تھا کہ کل 14 افراد کو سزا دی گئی ہے، جن میں 11 مرد اور 3 خواتین تھیں، اور کسی بھی فرد کو زیادہ سے زیادہ 39 کوڑے مارے گئے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے بدھ کو ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ موجودہ اور مصدقہ دستاویزات کی بنیاد پر دشمنوں نے ایرانی عوام کے احساسات سے غلط فائدہ اٹھاتے ہوئے ملک میں دہشت گردی، خانہ جنگی اور سر انجام ایران کی تقسیم کی سازش تیار کی تھی، جسے شکست سے دوچار کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ جب تک ایران کے خلاف پڑوسی ملکوں کی جانب سے خطرہ موجود رہے گا، بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کے منشور کے مطابق ایران کی مسلح فوجیں ملک کی سلامتی کے تحفظ کے لیے اپنے دفاعی اقدامات انجام دیتی رہیں گی۔ پاکستان میں صدر مملکت عارف علوی نے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بھیجی گئی اہم عسکری تقرریوں سے متعلق سمری پر دستخط کر دیے، جس کے بعد جنرل عاصم منیر ملک کے 70ویں آرمی چیف اور جنرل ساحر شمشاد چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی بن گئے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے تصدیق کی کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے وزیر اعظم کی جانب سے بھیجی گئی سمری پر دستخط کر دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امید ہے کہ اس فیصلے کے بعد پاکستان میں استحکام آئے گا، کیونکہ یہ اچھا شگون ہے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا ہے کہ یوپی ڈبل انجن والی حکومت کے تحت تیزی سے ترقی کر رہا ہے۔ اگر ترقی کی اس رفتار کو جاری رکھنا ہے تو میونسپل کارپوریشن میں ایک بار پھر بی جے پی کی حکومت کا آنا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ پریاگ راج سمیت پوری ریاست میں مافیا کے خلاف سخت کارروائی جاری ہے۔ سی ایم یوگی نے کہا کہ حکومت نے غریب طلباء کی کوچنگ کے لیے ابھیودے کوچنگ اسکیم شروع کی ہے۔ اس کے مثبت نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں۔ جو بھی مسائل ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر یوگی نے سنگ بنیاد بھی رکھا اور 1295 لاکھ کی اسکیموں کا افتتاح کیا۔ سوندھی یوجنا ہاؤسنگ اسکیم کے 20 مستفیدین کو چابیاں بھی سونپی گئیں۔ پدم بھوشن ڈاکٹر کلب صادق کے یوم وصال کو کالج میں فاؤنڈرز میموریل ڈے کے طور پر منایا گیا اور ان کی یاد میں طلباء نے کئی طرح کے پروگرام پیش کر کے ان کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ڈاکٹر اسد عباس نے بحیثیت مہمان خصوصی اور جگدیش گاندھی، عاشق عباس، مینیجنگ کمیٹی کے ممبران پروفیسر انیس اشفاق، پروفیسر صابرہ حبیب اور اساتذہ اور بہت سے یونٹی کے پرانے طلباء نے شرکت کر کے پروگرام کو رونق بخشی۔ مولانا کلب صادق کے فرزند ڈاکٹر کلب سبطین نوری نے ٹی ایم ٹی سے فیضیاب ہونے والے طلباء سے مخاطب ہو کر کہا کہ جس طرح ٹی ایم ٹی نے ضرورت کے وقت ان کی مدد کی، برسر روزگار ہونے کے بعد ان کا بھی یہ شرعی فریضہ ہے کہ وہ ٹی ایم ٹی کے اس کاررواں میں شامل ہوں اور مالی طور پر کمزور بچوں کی تعلیم میں ہاتھ بٹائیں۔ صحت مند انسان اپنے اور اپنے سماج کے لیے بے حد مفید ہوتا ہے۔ حدود میں رہتے ہوئے جسمانی ورزش اور کھیل کود سے طلباء کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوتا ہے اور ان کی ہمہ جہت شخصیت کی تشکیل بھی ہوتی ہے۔ ان خیالات کا اظہار مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے دارالعلوم فرنگی محل اور شاہین اکیڈمی میں طلباء کے مابین کھیل کود کے انعامی مقابلوں کے فاتحین کو انعامات تقسیم کے دوران کیا۔ مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے کہا کہ قطر میں اتنے اعلیٰ اور منظم پیمانے پر فیفا ورلڈ کپ کے انعقاد سے خصوصاً مدارس کے طلباء میں اس کھیل سے متعلق دلچسپی اور ذوق و شوق میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب کو مل کر اس بات کی کوشش کرنا چاہیے کہ کرکٹ کی طرح فٹ بال میں بھی ایک مضبوط نیشنل ٹیم ہو جو اپنے ملک کی مضبوط نمائندگی آئندہ سال فیفا ورلڈ کپ میں کرے۔ مسرور ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام سیدت اللہ انصاری کی کتاب گیتا کی روحانی طاقت کی رسم اجرا مدرسہ حیات العلوم فرنگی محل میں 1 دسمبر بروز جمعرات بوقت 2 بجے سہ پہر ہوگی۔ ڈاکٹر منصور حسن خان کے مطابق تقریب کی صدارت پروفیسر عباس رضا نیر کریں گے اور بطور مہمان خصوصی نریندر بھوشن پی سی ایس، وریندر کمار سکسینہ سابق سوچنا آیوکت اتر پردیش، انل کمار سریواستوا صدر ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ اسکول اتر پردیش شرکت کریں گے۔ نظامت کا فریضہ شکیل گیاوی انجام دیں گے۔ ڈاکٹر ثروت تقی نے اہل علم سے بڑی تعداد میں شرکت کی گزارش کی ہے۔ سٹی مونٹیسری اسکول چوک کیمپس کے 3 ہونہار طلباء دیوانگ اگروال، پریرک اگروال اور شریان واجپئی کو حکومت ہند کی سائنس اور ٹیکنالوجی کی وزارت نے 4 لاکھ روپے کی اسکالرشپ سے نوازا ہے۔ سی ایم ایس کے چیف پبلک ریلیشن آفیسر مسٹر ہری اوم شرما نے بتایا کہ یہ اسکالرشپ طلباء کو سائنس کے مضمون میں اعلیٰ سطح کی تعلیم کے لیے فراہم کی جائے گی۔ ان ہونہار طلباء نے آئی ایس سی امتحان 2022 میں اپنے میرٹ کے بے مثال عظمت کو بلند کرتے ہوئے پورے ملک میں ٹاپ 1% میرٹ لسٹ میں اپنی جگہ بنائی ہے اور اس بے مثال کارکردگی پر ان طلباء کو اس باوقار اسکالرشپ کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔